इन्हें मुसव्वते बोला जाता है। उर्दू के ये 4 हरूफ अलिफ, वाव, छोटी ये, बड़ी ये 4 हरूफ जो हैं उर्दू हरूफ तहज्जी के, इनको हरूफ इल्लत भी कहते हैं। ठीक है, अब हम इनको देखेंगे कि किस तरह से हम इन्हें हरूफ तहज्जी के दूसरे जो अल्फाज हैं, दूसरे हरूफ हैं, उनके साथ जोड़ के किस तरह से नए अल्फाज बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बे के साथ हम सबसे पहले अलिफ को जोड़ेंगे। किस तरह से? पहले हम बे की आधी शक्ल बनाएंगे लाइन के साथ जोड़ के। ठीक है, लाइन के साथ इसको टच करेंगे बे को, और फिर अलिफ को ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो ये बे अलिफ बा बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद बेवाव बो लिखने के लिए हम बे को लाइन के साथ टच नहीं करेंगे क्योंकि वाव नीचे चला जाएगा, जबकि हमने वाव को लाइन के साथ टच करना है। तो इसके लिए हम बे को थोड़ा ऊपर लिखेंगे और वाव को लाइन के साथ टच करेंगे तो ये बेवाव बो बन जाएगा। ठीक है, अब हम बे को छोटी ए के साथ जोड़ने के लिए बे को थोड़ा ऊपर लिखेंगे, और यहाँ ये बात कि छोटी ये जो हम बनाते हैं यूँ राउंड करके, इस तरह से छोटी ये नहीं बनेगी। ठीक है, हम इस तरह से इसको ट्रायंगल बनाएंगे और इस तरह से राउंड करेंगे तो ये बे छोटी ये बी बनेगी। ठीक है, और बड़ी ए के साथ जोड़ने के लिए बे बड़ी ये बे, ये सिंपल लिखा और नीचे बे का एक नुक्ता बना दिया तो ये बे बड़ी ये बे बन जाएगा। इसी तरह पे के साथ भी हम इसी तरह जोड़ेंगे। पे को लाइन के साथ टच किया, 3 नुक्ते और अलिफ ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो पे अलिफ पा बन जाएगा। जब हम इसे वाव से जोड़ेंगे तो पे को थोड़ा ऊपर लिखेंगे लाइन से, लाइन के साथ इसको नहीं जोड़ के लिखेंगे और वाव को लाइन के साथ टच कर देंगे तो ये पे वाव पो बन जाएगा। इसी तरह छोटी ए के साथ जोड़ने के लिए पे को लाइन से थोड़ा ऊपर इस तरह से ट्रायंगल बनाते हुए इसको राउंड करेंगे, पे छोटी ए पी, और बड़ी ए के साथ जोड़ने के लिए सिंपल हम बड़ी ए लिख के पे बड़ी ए पे बना देंगे। ठीक है, अब जितना भी हैं हरूफ हैं, ठीक है, बे का खानदान है, वो सब इसी तरह से हम जोड़ेंगे इसके साथ, अलिफ वाव छोटी और बड़ी ए के साथ। अब इसके बाद जो है बे के खानदान के बाद जीम का खानदान है। ठीक है, तो जीम के खानदान को हम कैसे जोड़ेंगे? जीम को इस तरह से हम, जैसे यहाँ पे राइट है जीम, सेम इसी तरह हम जीम राइट करेंगे। ठीक है, और अलिफ के साथ अलिफ ऊपर ले जाएंगे तो ये जीम अलिफ जा बन जाएगा। वाव के साथ जोड़ने के लिए जिस तरह हमने पे को थोड़ा ऊपर राइट किया, इसी तरह हम जीम को भी ऊपर राइट करेंगे ताकि वाव को हम लाइन के साथ टच कर सके, तो ये जीम वाव जो बन गया। ठीक है, छोटी ए के साथ जोड़ने के लिए भी हम इसी तरह जीम को थोड़ा ऊपर राइट करेंगे और ट्रायंगल बनाते हुए इसको राउंड कर लेंगे तो ये जीम छोटी ए जी बन जाएगा। इसी तरह जीम बड़ी ए जे बनाएंगे, जीम की आधी शक्ल, और ये बड़ी ये जीम बड़ी ये जे। ठीक है, अब इसी तरह से चे के खानदान, चे के साथ भी हम जोड़ेंगे। चे अलिफ चा, थोड़ा ऊपर लिखा, वाव को लाइन से टच किया, चे वाव चो, छोटी ए के साथ। ठीक है, इस तरह ट्रायंगल बनाते हुए हम राउंड करेंगे, चे छोटी ए ची और चे बड़ी ए चे। ठीक है, अब जीम चे आगे ए है जो भी हैं उन सबको इसी तरह से जीम के खानदान को सेम इसी तरह हम अलिफ वाव छोटी और बड़ी ए के साथ जोड़ेंगे। इसके बाद सीन आ जाता है। ठीक है, सीन का खानदान है। सीन के को किस तरह जोड़ेंगे? सीन अलिफ सा, लाइन के साथ टच नहीं करेंगे सीन के सोशे। ठीक है, सीन वाव सो, ठीक है, और वाव को लाइन के साथ टच किया, ये सीन वाव सो बन गया। छोटी ए के साथ जोड़ने के लिए सेम इसी तरह हम ट्रायंगल बनाते हुए ये छोटी ए बनाएंगे, सीन छोटी ए सी बन जाएगा, और बड़ी ए के साथ जोड़ने के लिए बड़ी ए बना दी और सीन बड़ी ए से बन गया। ठीक है, इसके बाद है सीन के बाद शीन भी हम इसी तरह जोड़ेंगे। इसके बाद स्वाद है, लाइन से थोड़ा ऊपर, और ये स्वाद अलिफ सा। ठीक है, इसी तरह बनाया हमने और इसको ऊपर की तरफ ले गए तो स्वाद अलिफ सा बन गया। अब वाव के साथ जोड़ने के लिए भी लाइन से थोड़ा ऊपर लिखेंगे हम, वाव के साथ जोड़ दिया। अब हम छोटी ए के साथ भी इसी तरह जोड़ेंगे, ट्रायंगल और इस तरह, और बड़ी ए के साथ भी बड़ी ए को राउंड करेंगे, स्वाद बड़ी ए से बन जाएगा। ठीक है, समझ आ गई आपको किस तरह से हम स्वाद के साथ जोड़ेंगे, और ज़्वाद के साथ भी इसी तरह हम जोड़ेंगे इसको। और अब हम एन के साथ जोड़ेंगे इसको। ठीक है,
عین کے ساتھ الف کو پہلے ہم جوڑیں گے، ٹھیک ہے، عین کے ساتھ پہلے الف کو جوڑیں گے، تو عین کی آدھی شکل اور الف اوپر کی طرف، عین الف آ، اور جب ہم اس کو واو کے ساتھ جوڑیں گے تو تھوڑا اوپر رائٹ کریں گے، لائن کے ساتھ ٹچ نہیں کریں گے، اور واو کو لائن کے ساتھ ٹچ کر کے بنائیں گے عین واو او، اور چھوٹی اے کے ساتھ عین چھوٹی اے ای، اور بڑی اے کے ساتھ عین بڑی اے، ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم اس کو عین کے ساتھ اور غین کے ساتھ بھی ہم اسی طرح سے اس کو جوڑیں گے۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس فے، ٹھیک ہے، فے کے ساتھ کس طرح سے جوڑیں گے، لائن کے ساتھ فے کو ٹچ کریں گے اور الف اوپر، فے الف فا، جب واو کے ساتھ جوڑیں گے تو تھوڑا اوپر لائن سے اور واو کو لائن کے ساتھ ٹچ، فے واو فو، چھوٹی اے کے ساتھ فے چھوٹی اے فی، اور بڑی اے کے ساتھ فے بڑی اے فے، ٹھیک ہے، اور کاف کے ساتھ کاف الف کاف، کاف واو کو، اور چھوٹی اے کے ساتھ کاف چھوٹی اے کی، کاف بڑی اے کے، ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم بنائیں گے فے اور کاف کے ساتھ۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس کیاف، کیاف کے ساتھ ہم اس طرح سے نہیں جوڑیں گے کہ الف کو اوپر لے جائیں، بلکہ کیاف کے ساتھ ہم اس طرح سے جوڑیں گے کہ الف کو پہلے بنائیں گے، راؤنڈ کریں گے، اور کیاف الف کا، ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم اس کو رائٹ کریں گے۔ کیاف واو کو اسی طرح ہم کیاف کی آدھی شکل بنائیں گے، لائن کے ساتھ ٹچ نہیں کریں گے، تھوڑا اوپر کر کے رائٹ کریں گے، اور واو کے ساتھ کیاف واو کو، کیاف چھوٹی اے کی، چھوٹی اے اس طرح سے بنائیں گے، کیاف چھوٹی اے کی، اور کیاف بڑی اے کے، کیاف بڑی اے کے، اس طرح سے ہم بنائیں گے۔ اب ہمارے پاس لام ہے، ٹھیک ہے، لام کے ساتھ الف کو کیسے جوڑیں گے، دیکھیں، لام یوں ہم نے بنائی اس کی آدھی شکل، اور الف کو اس کے درمیان میں لکھیں گے، لام الف لا، ٹھیک ہے، لام کی آدھی شکل اور الف درمیان میں لکھا تو یہ لام الف لا بن گیا۔ لام کے ساتھ واو کو اسی طرح جوڑیں گے، اوپر لائن سے تھوڑا، اور واو کو لائن کے ساتھ ٹچ کریں گے، لام واو لو، اور یہاں پہ لام کے ساتھ چھوٹی اے کو کس طرح جوڑیں گے، چھوٹی اے بنا کے لام چھوٹی اے لی، اور بڑی اے کے ساتھ لام بڑی اے لے، ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا۔ اب نون کے ساتھ کس طرح جوڑیں گے، نون کی آدھی شکل، الف کو اوپر لے جائیں گے، نون الف نا، واو کے ساتھ نون تھوڑا لائن سے اوپر بنائیں گے، تھوڑا آگے، اور پھر واو بنا دیں گے، لائن کے ساتھ ٹچ کریں گے واو کو، نون واو نو، نون چھوٹی اے کیسے بنائیں گے، نون کی آدھی شکل، اور اس طرح سے اس کو راؤنڈ کرتے ہوئے چھوٹی اے کو بنائیں گے، تھوڑا لائن سے اوپر، نون چھوٹی اے نی، اور بڑی اے کے ساتھ نون بڑی اے نے، سمپل ہم نے بڑی اے بنایا، اس کے اوپر ایک ڈاٹ ڈال دیا، نون بڑی اے نے۔ ہے کے ساتھ کیسے بنائیں گے، ہے کو لائن کے ساتھ ٹچ کریں گے، ہے الف ہا، لائن سے تھوڑا اوپر اٹھا کے، اور اس کے درمیان میں ایک سوشا بنا کے واو کے ساتھ یوں جوڑیں گے، ہے واو ہو، ٹھیک ہے، ہے چھوٹی اے ہی، اور ہے بڑی اے کیا بنے گا، ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم یہ کے ساتھ چھوٹی اور بڑی اے کو ایک ہی جیسے جوڑنا ہے ہم نے، ٹھیک، کیونکہ چھوٹی اور بڑی اے کی ایک ہی آدھی شکل ہے، ٹھیک ہے، یہ الف یہ کے ساتھ کس طرح جوڑیں گے، دیکھیں، یہ الف یا، واو کے ساتھ یہ کی آدھی شکل لائن سے تھوڑی اوپر بنائی، اور واو کو لائن کے ساتھ ٹچ کر دیا، یہ واو یو، چھوٹی اے، اور بڑی اے کے ساتھ کس طرح جوڑیں گے، چھوٹی اور بڑی اے کے ساتھ اس کو جوڑنے کی ویسے ضرورت نہیں ہوتی، لیکن میں نے پھر بھی آپ کو بتا دیے، چھوٹی اور بڑی اے کے ساتھ یہ چھوٹی اے ی اور یہ بڑی اے اسی طرح سے آئے گا، ٹھیک ہے، اسی طرح سے ہم اس کو رائٹ کریں۔
امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔